मसनूई जहानत या एआई टेक्नोलॉजी ने जहां जिंदगी को आसान किया, वहीं बहुत से खदशात भी जन्म ले रहे हैं। एलोन मस्क जैसे अफराद एआई के हवाले से खुलकर तशवीश का इजहार करते रहते हैं। बहुत से माहिरीन का मानना है कि मुस्तकबिल में एआई टेक्नोलॉजी इंसानों को आउट स्मार्ट कर देगी और इंसानियत को इसके संगीन नताइज भुगतना पड़ेंगे। एआई टेक्नोलॉजी का एक और खतरनाक पहलू ऐसा भी है जिस पर बहुत कम बात की जाती है, ये इसके माहौल पर असरात हैं। एआई टेक्नोलॉजी आम इंटरनेट टेक्नोलॉजी के मुकाबले में बहुत ज्यादा बिजली इस्तेमाल कर रही है। अमेरिका समेत मगरबी ममालिक के इक़दामात इस मसले पर काबू पाने के लिए नाकाफी हैं। दूसरी तरफ अगर हम चीन को देखें तो वो इसके लिए बड़ी तेजी से काम कर रहा है। चैट जीपीटी बनाने वाली ओपन एआई के सीईओ सैम ऑल्टमैन भी इस हवाले से खदशात जाहिर कर चुके हैं। उन्होंने कहा था कि एआई टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा बिजली इस्तेमाल कर रही है। जैसे जैसे ये जिद्दत की तरफ जाएगी वैसे ही इसकी बिजली की डिमांड भी बहुत ज्यादा बढ़ेगी। हमें कुछ पता नहीं है कि इसकी बिजली की जरूरत कितनी होगी और ये किन जराए से हासिल होगी। अगर हम एआई टेक्नोलॉजी को आगे लेकर जाना चाहते हैं तो हमें बिजली के शोबे में किसी मौजज़े की जरूरत पड़ेगी। या तो हमें न्यूक्लियर फ्यूजन के जरिए बिजली हासिल करना होगी या फिर सोलर एनर्जी की तरफ जाना पड़ेगा। ओपन एआई और माइक्रोसॉफ्ट दोनों ही एक हीलियन नामी स्टार्टअप को फंडिंग कर रहे हैं। ये स्टार्टअप एक ऐसा जनरेटर तैयार करने की कोशिश कर रहा है जो न्यूक्लियर फ्यूजन के जरिए काम कर सके। इसे क्लीन एनर्जी के शोबे का हॉली ग्रेल करार दिया जा रहा है। लेकिन क्या ऐसे जनरेटर की कामयाबी की कोई उम्मीद है? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जिसका जवाब पिछले 70 सालों से ढूंढने की कोशिश की जा रही है। 7 दहाइयों से इस सम में काम हो रहा है लेकिन कोई भी बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं हो सका। माहिरीन समझते हैं कि इस होली ग्रेल की तैयारी में मजीद कई दहाइयां लग सकती हैं, लेकिन कामयाबी का फिर भी बहुत कम इम्कान है। अब हम इस तरफ आते हैं कि एआई टेक्नोलॉजी आखिर कितनी बिजली इस्तेमाल कर रही है। एआई टेक्नोलॉजी हजारों मखसूस कंप्यूटर चिप्स पर इन्हिसार करती है। आने वाले सालों में ये चिप्स बेतहाशा बिजली इस्तेमाल करेंगी। 2027 तक एआई सर्वर सालाना 85 से 134 टेरावाट के दरमियान बिजली इस्तेमाल कर सकते हैं। 1 टेरावाट 10 लाख मेगावाट के बराबर होता है। पाकिस्तान जैसे मुल्कों की जरूरत सिर्फ 25 से 30 हजार मेगावाट के दरमियान ही होती है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितनी ज्यादा बिजली है। एआई के लिए इस्तेमाल होने वाली बिजली अर्जेंटीना, नेदरलैंड्स और स्वीडन की बिजली की सालाना खपत के बराबर होगी। ये दुनिया की इस्तेमाल होने वाली कुल बिजली का 0.5% बनता है। 2022 में अमेज़न के क्लाउड और गूगल के सर्च इंजन को चलाने वाले डेटा सेंटर्स ने दुनिया की कुल बिजली का 1 से 1.3% तक इस्तेमाल किया। क्रिप्टो करेंसी की माइनिंग के लिए 0.4% बिजली इस्तेमाल हो रही है। एआई के आने के बाद टेक्नोलॉजी के शोबे में बिजली की खपत और ज्यादा बढ़ेगी। इस बिजली का बड़ा हिस्सा फॉसिल फ्यूल से पैदा हो रहा है, यानी ज्यादातर बिजली तेल और कोयले से पैदा की जा रही है, जो माहौल में कार्बन के खराज का सबब बन रही है। बड़ी कंपनियां पहले अपने हकायक अवाम के सामने रखा करती थीं, लेकिन अब ऐसा नहीं करती। इसलिए हतमी तौर पर कुछ पता नहीं है कि एआई टेक्नोलॉजी के लिए कितनी बिजली इस्तेमाल हो रही है। लेकिन अब इस हवाले से अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया में एक नया कानून सामने आया है। यही वो रियासत है जहां टेक्नोलॉजी की अक्सर कंपनियां अपना कारोबार करती हैं और यहीं पर सिलिकॉन वैली भी है। कानून के मुताबिक बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनियों को अब अपने मामलात में शफाफियत लाना पड़ेगी। $1 अरब से ज्यादा रेवेन्यू वाली कंपनियों को 2027 तक ये बताना पड़ेगा कि उनके कार्बन का इखराज कितना है। $500 मिलियन तक रेवेन्यू वाली कंपनियां 2026 तक आदादो शुमार शेयर करने की पाबंद होंगी। इस कानून के नतीजे में 1000 से ज्यादा कंपनियों को अपना डेटा पब्लिक करना पड़ सकता है। अब तक हम ये जान चुके हैं कि एआई टेक्नोलॉजी के सर्वर्स कितनी बिजली इस्तेमाल करेंगे। अब हम इसको जरा और ज्यादा बारीकी के साथ समझने की कोशिश करते हैं। एआई मॉडल्स के 2 फेज होते हैं। एक फेज इनकी ट्रेनिंग
اور دوسرا عوامی سطح پر استعمال ہے۔ ٹریننگ کے دوران یہ ماڈلز بہت زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر GPT-3 ٹریننگ کے دوران 1 گھنٹے میں 1300 میگا واٹ بجلی استعمال کر رہا تھا۔ اس کے مقابلے میں اگر آپ 1 گھنٹے تک نیٹ فلکس دیکھیں تو یہ 0.8 کلو واٹ بجلی استعمال کرتا ہے۔ یعنی اگر آپ 16,25,000 گھنٹوں تک نیٹ فلکس دیکھیں تو تب جا کر GPT-3 کی ٹریننگ میں استعمال ہونے والی بجلی کے برابر انرجی استعمال کر پائیں گے۔ یہ ایک پرانا اندازہ ہے۔ اب چیٹ GPT کے سرورز اور بڑے ہوئے ہیں۔ یہ کتنے بڑے ہو چکے ہیں اس کا عوامی سطح پر کسی کو علم نہیں، لیکن ان کی انرجی کی مانگ بہت زیادہ بڑی ہے۔ AI ماڈل کی ٹریننگ سے تصویر مکمل نہیں ہوتی۔ جب ایک سسٹم بن جاتا ہے تو اسے صارفین کے استعمال کے لیے پیش کیا جاتا ہے۔ صارف اس سسٹم کو آؤٹ پٹ حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے، یعنی صارف اپنی مطلوبہ چیز کی تلاش کے لیے کمانڈ دیتا ہے۔ اس کے بعد سسٹم اسے نتائج فراہم کرتا ہے۔ اس عمل کے دوران بھی بجلی استعمال ہوتی ہے۔ ایک ٹیکنالوجی کمپنی ہگنگ فیس اور امریکی یونیورسٹی کارنیگی میلون نے مل کر اس حوالے سے ایک تحقیق کی ہے کہ AI کو ایک بار کمانڈ دینے سے کتنی بجلی استعمال ہوتی ہے۔ ماہرین نے 88 AI ماڈلز پر ٹیسٹ کیے۔ ان ماڈل سے مختلف چیزوں کے جواب پوچھے گئے، ان سے چیزوں کی شناخت کرنے کا کہا گیا۔ اسی طرح AI ماڈل سے تصویریں بنوائی گئیں۔ ہر طریقے کو 1000 بار استعمال کر کے انرجی کاسٹ کا تخمینہ لگایا گیا۔ ایسے ٹاسک جن میں ٹیکسٹ کی صورت میں جواب آیا، ان میں بجلی بہت کم استعمال ہوئی۔ اگر ہم اپنی پہلے دی گئی نیٹ فلکس کی مثال سے موازنہ کریں تو ٹیکسٹ کے لیے جو بجلی استعمال ہوئی وہ 9 سیکنڈ سے 3.5 منٹ کا کلپ دیکھنے جتنی تھی۔ لیکن اگر امیج جنریٹ کیا جائے تو بجلی کی کھپت کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ امیج جنریشن کے 1000 انفرنسز کے لیے 2.907 کلو واٹ آور بجلی استعمال ہوئی۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ کتنی بجلی ہے، تو اس کا موازنہ ہم نیٹ فلکس کے بجائے اسمارٹ فون سے کر لیتے ہیں۔ ایک اسمارٹ فون چارج کرنے کے لیے 0.012 کلو واٹ بجلی چاہیے ہوتی ہے، تو AI ماڈل ایک امیج جنریٹ کرنے کے لیے اتنی بجلی استعمال کرتا ہے جتنی ایک موبائل فون کو چارج کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ AI براہ راست بجلی کی کھپت میں اضافہ نہیں کر رہی، بلکہ یہ دیگر انٹرنیٹ کو بھی متاثر کرے گی۔ انٹرنیشنل انرجی ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق 2022 میں ڈیٹا سینٹرز نے 460 ٹیرا واٹ بجلی استعمال کی تھی۔ یہاں ڈیٹا سینٹر سے مراد وہ تمام چیزیں ہیں جن سے مل کر انٹرنیٹ بنتا ہے۔ اس میں کمپنیوں کے اندرونی سرور سے لے کر وہ تمام ایپس شامل ہیں جنہیں آف لائن استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ انٹرنیشنل انرجی ایجنسی کے مطابق 2026 میں بجلی کی ڈیمانڈ 460 ٹیرا واٹ سے بڑھ کر 620 سے 1050 ٹیرا واٹ تک پہنچ جائے گی۔ AI کی وجہ سے بجلی کی کھپت میں اضافہ بہت ہی الارمنگ صورتحال ہے۔ AI کو پاور کرنے کے لیے استعمال ہونے والی بجلی کا بڑا حصہ فوسل فیول سے حاصل ہو رہا ہے۔ اس کے نتیجے میں ماحول میں کاربن کا اخراج بہت زیادہ بڑھ رہا ہے۔ پوری دنیا کاربن کے اخراج سے پہلے ہی بہت زیادہ پریشان ہے۔ اس کی وجہ سے ماحولیاتی تبدیلیاں پوری دنیا کو متاثر کر رہی ہیں۔ خاص طور پر پاکستان جیسے ممالک شدید ترین سیلابوں کی صورت میں اس کا خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ ایسے میں اور زیادہ کاربن کا اخراج پوری دنیا کے لیے زہر قاتل ثابت ہوگا۔ اس لیے مزید کسی نقصان سے پہلے دنیا کو کلین انرجی کی طرف جانا ہوگا۔ نیوکلیئر فیوژن جنریٹر میرے کرن ارجن آئیں گے کی طرح کا ایک سپنا ہے۔ پتہ نہیں یہ کب بنے گا اور پتہ نہیں بنے گا بھی یا نہیں، لیکن اس وقت ہمارے پاس سب سے سستا اور آسان ذریعہ سولر اور ونڈ انرجی کا ہے، جس کو استعمال کر کے بہت سے ماحولیاتی مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ چین اس حوالے سے پوری دنیا کے لیے مثبت مثال قائم کر رہا ہے۔ دنیا میں جتنی بھی سولر انرجی پیدا ہو رہی ہے، اس کا 40% صرف چین پیدا کر رہا ہے۔ اس وقت چین کی سولر انرجی 511 واٹ کے قریب پہنچ چکی ہے۔ اگلے 3 سالوں میں چین 1 ٹیرا واٹ سولر بجلی پیدا کرنا شروع کر دے گا۔ چین نے 2023 میں 217 گیگا واٹ صلاحیت کے نئے
सोलर पावर प्लांट्स लगाए। अमेरिका आज तक सोलर से सिर्फ 175 गीगावाट बिजली ही पैदा कर सका है। यानी चीन ने एक साल में इतने सोलर पैनल लगा दिए जो अमेरिका अपनी पूरी तारीख में भी ना लगा सका। इसके अलावा ये हवा से बिजली पैदा करने वाला सबसे बड़ा मुल्क भी है। इस वक्त दुनिया में हवा से जितनी भी बिजली पैदा हो रही है इसका 60% चीन पैदा कर रहा है। सोलर और विंड को रिन्यूएबल एनर्जी समझा जाता है, यानी इन तरीकों से बिजली पैदा की जाए तो कार्बन का इखराज नहीं होता, जिससे माहौल को फायदा ही फायदा है। अमेरिका समेत बाकी दुनिया को भी चीन से सीखने की जरूरत है। अगर दुनिया रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ नहीं आती तो इसके नताइज पूरी इंसानियत के लिए तबाहकुन होंगे। अब तक के लिए इतना ही। मजीद दिलचस्प वीडियोस के लिए डेली पाकिस्तान के साथ जुड़े रहिए।